इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। सबसे पहले मैं तमाम सहाफ़ी भाई जो मेरे इधर तशरीफ़ लाए हैं और ख़ुसूसी तौर पे सिटी 41 की टीम जो फैसलाबाद से आई है, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसके बाद अपने इलाके के मौजूदीन जितने मेरे दोस्त अहबाब मेरे भाई आए हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और बात अपनी शुरू करने से पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ताला ने हमेशा मेरा साथ दिया है, मुझे इज़्ज़त से नवाजा है। और वो सब मेरे जो इलाके के मौजूदीन हैं, मेरे बुज़ुर्ग भाई, उनकी दुआओं की वजह से। तो आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद ये था, मैं समझता हूँ इसमें मेरी और मेरे ग्रुप की भी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी है कि आज बिलाल वड़ैच और उसके ग्रुप से जितने हमारे मुखालफीन हैं, वो नून लीग से तल्लक रखते हैं या साबका टिकट होल्डर पीटीआई के हैं। उनको मैं पीटीआई का तो नहीं कहूँगा क्योंकि वो हर इलेक्शन में उन्होंने पार्टी चेंज की होती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ ये अल्लाह का मुझ पर ख़ास करम है और मेरे ग्रुप पे करम है कि आज वो सारे नून लीग और वो पीटीआई वाला जो धड़ा है वो इकट्ठे होकर बिलाल वड़ैच का मुकाबला कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ इसमें मेरी कामयाबी है अल्हम्दुलिल्लाह, और ना मुझे इस बात का डर है। दूसरे नंबर पे आऊँ मैं, आप दोस्तों को, गोजरा को और सारे पता है कि मेरे जो मुखालिफ हैं, जो कुछ महीना पहले उन्होंने स्टेज, बल्कि हर महीने लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं कि जी बिलाल वड़ैच की जाली डिग्री, आज फैसला हो जाएगा, कल हो जाएगा। और उसमें भी मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ताला ने उसमें मुझे सुरखरू किया। मेरी एफए की जो डिग्री थी, जो इन्होंने जब ये नून लीग में थे, ये असद जमा चीमा इन्होंने अप्रोच करके कैंसिल करवाई। अल्हम्दुलिल्लाह अदालत में फैसलाबाद बोर्ड ने मेरे हक में जाके जवाब जमा करवाया है, बयान रिकॉर्ड करवाया है और मेरी डिग्री बहाल की है। और उसके बाद बीओजी ने मुतफिका तौर पे, उसमें 25 मेंबर होते हैं जिन्होंने सेक्रेटरी हायर एजुकेशन साथ चेयरमैन बोर्ड, मुतफिका तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह मेरी फैसलाबाद बोर्ड ने डिग्री बहाल की है। और मुझे पूरा ऑनरेबल कोर्ट में पूरा यकीन है इंशाअल्लाह ताला कि अल्लाह के फजल से हम सुरखरू होंगे और मेरे हक में फैसला होगा इंशाअल्लाह। तो वो कहते हैं चोर मचाए शोर। हमें हाई कोर्ट में किसी ने बताया कि जो आपका मुखालफ है इसने एडवोकेट लिखाया है, ये तो खुद एडवोकेट ही नहीं है। उधर ही किसी ने मुझे बताया, जिस पे मैंने असगर नवाज को बताया। असगर नवाज ने खैर इसका सारा रिकॉर्ड निकलवाया। रिकॉर्ड निकलवाने के बाद हमने पंजाब बार कौंसिल में एप्लीकेशन दी। पंजाब बार कौंसिल ने जब वेरीफाई किया तो असद जुमा चीमा एडवोकेट नहीं था, जिसका सबूत ये कि पंजाब बार कौंसिल ने इजाज़त दी और एफआईआर इस पर दर्ज हुई। और उसके बाद एफआईआर दर्ज होने के बाद इसको मौका 2-3 दफ़ा दिया कि अगर आपके पास कोई सबूत है तो आप दें। इसके पास कोई सबूत नहीं था। और उसका वाज़ह सबूत ये भी है, जो मेरे लोकल मीडिया वाले भाई हैं, आप जाके देखें, जो इसने गैर कानूनी और जाली वकील के नाम पे इसने चैम्बर अलॉट करवाया, तो उस पर इसने अब अपना नाम साफ करवा दिया, अपना नाम ख़त्म करवा दिया है। और ख़त्म करवाने के बाद उधर दूसरे 2-3 वकला के नाम लिख दिए हैं। तो मेरी आप लोगों से भी गुजारिश, आप इसके चैम्बर का विज़िट करें और इससे जाके पूछें कि अगर इसमें इतनी गैरत है तो इसने अपना नाम वकील क्यों मिटवा दिया है, किसी दूसरे का लिखवा दिया है। और ये जो कहता फिरता है कि जाली एमपी है, ये अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत दी है। मैं अल्लाह के फजल से कहता हूँ, इस जाली एमपीए ने तुम्हें 5 दफ़ा ठोका है, 5 दफ़ा इलेक्शन हराया है, ठीक है। और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में तुम इलेक्शन के काबिल भी नहीं रहोगे, नाअहल होगे, क्योंकि तुमने हमेशा लोगों के साथ फ्रॉड किया है। और उस फ्रॉड में मैं बताता हूँ, मैं आज चौधरी इशफाक साहब से, उसामा हमजा साहब, हमेशा बड़ी उसामा हमजा साहब दीन दुनिया की बातें करते हैं, अहादीस सुनाते हैं। एक इधर सैफुल्ला चीमा साहब है जो मुझे उस दिन स्टेज पे कहते थे मेरा बेटा है, मेरा भाई है। मैं सिर्फ उनको ये कहता हूँ, उसामा हमजा साहब को, चौधरी इशफाक साहब को, सैफुल्ला चीमा साहब को, अगर आप में अखलाकी जुरत है, जिस तरह आपने बिलाल वड़ैच के खिलाफ जाली डिग्री, जो कि एक मन घड़त और झूठी बात आपने स्टेज पे खड़े होके की, वो अदालत में केस चल रहा है। आज आपके कैंडिडेट, आपके हमायत याफ्ता कैंडिडेट असद जुमा चीमा, जिसका पंजाब बार कौंसिल ने एफआईआर दे दी है, आज भी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते और कहते कि हमसे ये गलती होगी। और उसामा हमजा साहब
میں آپ سے ایک اور ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اسد زمان چیمہ جس کے آپ کے والد صاحب نے، حمزہ صاحب نے سرٹیفائیڈ اور خود وہ مدعی تھے، یہ اسامہ حمزہ صاحب کو یاد کروانا چاہتا ہوں کہ حمزہ صاحب نے کہا تھا اسد زمان چیمہ کرپٹ ترین ہے، اس کا اینٹی کرپشن میں اپلیکیشن دی، اور یہ جو موجودہ چیئرمین اسلام تھا یہ اس کا گواہ تھا. لیکن بدقسمتی آپ صرف مخالفین اور یہ جھوٹے اسٹیج پہ کھڑے ہو کے دعوے کرتے ہیں. تو مہربانی کر کے آپ سے میری ریکویسٹ ہے آپ محاسبہ کریں. دوسرے نمبر پہ اسد زمان چیمہ کہتا ہے جی کہ قبضہ گروپ، مافیا گروپ. اگر کسی میں ہمت ہے، یہ میرے پہ ایف آئی آر نہیں، اسد زمان چیمے پہ نیا لاہور میں قبضہ کی ایف آئی آر ہوئی ہے. اس کے والد کے خلاف چوری کے مقدمے درج ہیں تھانے صدر گوجرا میں. ایک بیچارہ الفلاح بینک کا مینیجر تھا یعقوب شاہ، اس سے اس نے فراڈ کیا، وہ پھر 2 کروڑ روپے کا، وہ بیچارہ باہر نکل گیا، اس نے اس کے پیسے نہیں دیے. سوتر منڈی میں آپ کے بھائی نے فراڈ کیا. منشیات فروشوں کی اسد زمان چیمہ میں واضح کرنا چاہتا ہوں، یہ اصاب والا ہے، یہ سدرا بندیشہ ہے، یہ عقیل والا ہے، جتنے منشیات، یہ ججی 361 والا ہے، سب گندے بندوں کی یہ سپورٹ کرتا ہے، اور یہ پولیس بھی جانتی ہے. جتنے ڈی پی اوز آئے ہیں آپ تمام ڈی پی او سے چیک کروا لیں، جتنے منشیات فروش ہیں یہ اسد زمان چیمہ ان کی سفارش کرتا ہے. اور اگر اسد زمان چیمہ سفارش کرتا ہو تو میں سمجھتا ہوں اسامہ حمزہ صاحب کا بھی اتنا ہی قصور ہے، کیونکہ اسامہ حمزہ اور اسد زمان چیمہ ایک پلیٹ فارم پہ سیاست کرتے ہیں. تو اسامہ صاحب آپ صرف بلال وڑیچ کی مخالفت پہ یہ گند نہ کھائیں کہ آپ ہر گندے بندے کی سپورٹ کریں. تو میں سمجھتا ہوں میرا یہ گروپ الحمدللہ پازیٹیو سیاست کرتے ہیں، علاقے کی بہتری کے لیے کرتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی آنے والا وقت بھی ہمارا اور ہمارے گروپ کا ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالی تحریک انصاف کے ساتھ مل کے الیکشن لڑیں گے. بلدیاتی الیکشن آ گیا ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بلدیاتی الیکشن آ گیا انشاءاللہ تعالی. ہم پی ٹی آئی سے مشاورت کے بعد، جو ابھی تو ساری پرائم منسٹر صاحب نے باڈیز تحلیل کر دی ہیں، انشاءاللہ مشاورت کے بعد ہم اپنا ڈسٹرکٹ ناظم کا کینڈیڈیٹ دیں گے، تحصیل کا کینڈیڈیٹ دیں گے، اور پی ٹی آئی کی پلیٹ فارم سے الیکشن لڑیں گے. اور آج کے فورم پہ میں اپنے وزیر اعلیٰ پنجاب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے تحصیل گوجرا کے لیے 1.5 ارب سے زیادہ گرانٹ دیا ہے، جو اب بہت جلد انشاءاللہ تعالی ڈیولپمنٹ شروع ہو جائے گی، اور گوجرا کو انشاءاللہ تعالی ماڈل تحصیل بنائیں گے. تو میں کیونکہ وقت زیادہ نہیں لوں گا، آخر میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں اپنے مخالفین کو چیلنج کرتا ہوں. یہ جو میں نے الزامات لگائے ہیں، اگر اسد زمان چیمے کی، میرا تو ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے، بورڈ نے بھی جواب جمع کروا دیا ہے، یونیورسٹی نے بھی کروا دیا ہے. تو اگر آپ کے پاس آپ کی جو ڈگری ہے، جو آپ نے وکالت پاس کی ہے، اگر آپ کے پاس ہے تو آپ اس کو فورم میں لے کے آئیں اور جواب دیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ گوجرا کے ساتھ بہت بڑی ناانصافی ہے. اس طرح کے کرپٹ منشیات فروشوں کی سربراہی کرنے والے، ان کو ہمیں لیٹ ڈاؤن کرنا چاہیے، ان کی پشت پناہی نہیں کرنی چاہیے. اور یہ میں چودھری اشفاق صاحب سے، اسامہ حمزہ صاحب سے یہ میں کہتا ہوں کہ مہربانی گوجرا پہ رحم کریں، اور اس جیسے گندے انسان سے گوجرا کی جان چھڑانی چاہیے.